बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल मैं कोटली आज़ाद कश्मीर से फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज दो स्टोरीज़ आपके सामने शेयर करूँगा। पहली स्टोरी एक माली की है कि DHQ हॉस्पिटल के अंदर 5 मई को एक माली अपनी सर्विस पूरी करके रिटायर हुआ, तो उसके बाद क्या होना चाहिए था, लेकिन MS ने क्या किया। दूसरी स्टोरी सफारशी मुलाजमीन अदारों के ऊपर बोझ बन चुके हैं, अदारों के सरबराहान कोटली के अंदर उनसे सख्त तंग हैं, इसके ऊपर वो तशवीश का इजहार भी करते रहते हैं। तो सबसे पहले माली के ऊपर बात करते हैं कि माली जो है वो एक छोटी सी पोस्ट है, आपको पता है, लेकिन कोटली शहर के अंदर नौजवान बच्चे बच्चियां जो है वो एक छोटी सी पोस्ट के लिए तगो-दो करते हैं, लेकिन वो इसके ऊपर भी भर्ती नहीं हो सकते। 5 मई को कोटली शहर के अंदर कोटली शहर का एक रिहायशी जो है वो माली की जो नौकरी करता था DHQ हॉस्पिटल के अंदर, वो रिटायर हुआ और उसके बाद होना ये चाहिए था कि उसकी जगह आप शहर के अंदर किसी बेरोज़गार शख्स को भर्ती करें, लेकिन हमारे MS साहब जो है वो उन्होंने वहाँ अपना रिश्तेदार और अपने इलाके का बंदा भर्ती कर दिया। हम कभी भी इसके मुखालिफ नहीं है, कोई जहाँ से भी भर्ती होता है, लेकिन मेरिट होता है, असूल होता है, एक ज़ाब्ता होता है। तो हालत यह है कि शहर के लोग जो है वो एक कासिद के लिए भी जो तगदो करते हैं वो भर्ती नहीं हो सकते, माली भी भर्ती नहीं हो सकते। जो कोई 2-3% लोग शहर के मुलाजमीन हैं जब वो रिटायर होते हैं तो उसके बाद जो है वो बाहर का दूसरे हलकों से लोग भर्ती कर दिए जाते हैं। चूँकि यहाँ पर बड़ा होल्ड है, दूसरे हलके के मेंबरान असम्बली का, वज़रा का हमेशा होल्ड रहा है, तो उन्होंने हमेशा अपनी बरादरी के रिश्तेदार लोग भर्ती किए हैं। और ये एक बड़ा अलमिया है और उसके ऊपर हमेशा मैं बोलता आया हूँ कि शहर के अंदर नौजवान बच्चे बच्चियाँ बेरोज़गार हैं और इस बेरोज़गारी से तंग आकर बिलाखिर जो है वो उनको यहाँ से भागना पड़ता है। दूसरी जो स्टोरी है वो सफारशी जो मुलाजमीन हैं वो अदारों के ऊपर बोझ बन चुके हैं और अदारों के जो सरबराहान हैं वो उनसे सख्त तंग हैं। अब ये सफारशी मुलाजमीन कौन हैं? आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे जितने भी वज़रा हैं वो कोई 10 बजे उठता है, कोई 11 बजे उठता है, लेकिन उनके जो घरों के मेन दरवाजे होते हैं, गेट होते हैं, वहाँ पर 7 बजे कुछ लोग जो है वो फ़ाइलें उठाकर बैठ जाते हैं। वो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि वज़ीर साहब जो है वो कब उठेंगे। फिर ये वो लोग होते हैं जो बड़े TC बाज होते हैं, बड़े मक्कार किस्म के लोग होते हैं, हर चौक के अंदर हार उठाकर खड़े होते हैं और वज़ीर के गले में डालते हैं। फिर ये वज़ीर की दावतें भी करते हैं अपनी इस्तात के मुताबिक। तो जब वज़ीर ऐसे लोग को देखता है कि वो इतनी उसकी खुशामद करते हैं, की देखभाल करते हैं, हर चौक में मौजूद होते हैं, सुबह 7 बजे उसके दरवाजे के ऊपर बाहर आकर जो है बैठ जाते हैं, तो ऐसे TC बाज़ लोगों को जो है वो वज़ीर को बाज़ औक़ात उसकी मजबूरी होती है, उसको भर्ती करना पड़ता है। और ये वो सफारशी मुलाजमीन हैं जो अदारों के ऊपर बोझ बन चुके हैं। ये कैसे बोझ बन चुके हैं ये मैं आपको बताता हूँ। पिछले दिनों मुझे एक आला अफसर ने बताया जी कि एक ऐसा मातहत मुलाज़िम है मेरा जो मुझे फ़ोन करके कहता है कि मेरा यहाँ से वहाँ तबादला कर दो और मुझे तबादला करना पड़ता है। तो जब मैंने उनसे पूछा कि आपको क्यों उसकी बात सुननी पड़ती है, तो उन्होंने कहा जी कि ये चूँकि सफारशी है तो इसको वज़ीर ने लगवाया। तो मैंने कहा जब आपने इसका आर्डर किया तो इसके नाम के आगे आपने सफारशी लिखा है कि ये सफारशी भर्ती हुआ है। तो ये सफारशी लोग देखें कितने चालबाज और कितने तेज़ जहन के होते हैं कि किस तरह ये अपने अफसरान को ब्लैकमेल करते हैं, वज़ीर के नाम पर, मेंबर असम्बली के नाम पर अपनी मर्ज़ी से नौकरी करते हैं, अपनी मर्ज़ी से छुट्टियां लेते हैं और अपनी मर्ज़ी से अपनी मर्ज़ी की जगह पर यह तबादला करवाते हैं। और बाज़ लोग तो ऐसे हैं जो घर बैठ कर जो है वो तनख्वाह वसूल करते हैं, चूँकि उनके पीछे वज़ीर होता है, उनके पीछे मेंबर असम्बली होता है, और ऐसे ऐसे अंदाज से ये अफसरान को ब्लैकमेल करते हैं। और जो लोग नौकरी करने आते हैं वो कभी भी, जो जितने भी सफारशी लोग हैं आपने देखा होगा कि वो आपको फील्ड में कभी नज़र नहीं आएंगे। कोई किसी कोने में छुपा हुआ होगा, नौकरी कर रहा होगा, कोई कंप्यूटर ऑपरेटर जो है वो बन के बैठ जाएगा AC के रूम में, ठंडे कमरे में, कोई टेलीफोन ऑपरेटर बन जाएगा और वहाँ पर वो छुपा हुआ होगा, अपनी नौकरी पूरी कर रहा होगा, कोई घर बैठ कर जो है तनख्वाह वसूल कर रहा होगा, और कोई जो है वो अफसर को ऐसे ऐसे तरीक़ों से ब्लैकमेल करके जो है वो आगे पीछे इधर टाइम गुजारा, दिन गुजारा और फिर चला गया और महीने के बाद अपनी तनख्वाह वसूल की। तो ये जो सफारशी लोग हैं जो वज़रा के कहने पर महकमे के अंदर भर्ती हुए हैं या अदारों के अंदर बोझ बन चुके हैं, एक तो ये इनके पास एक्सपीरियंस नहीं होता, ये काम को नहीं समझते, इनके पास काम का तजर्बा नहीं होता, तो इसलिए ये हीले बहाने करके वक्त पास करते हैं और तनख्वाह वसूल करते हैं। सरकार के ऊपर बोझ है, रियासत की आवाम के ऊपर बोझ है, हम लोग जो टैक्स अदा करते हैं और हमारे टैक्सों से तनख्वाह वसूल करते हैं, मुफ्त की तनख्वाह वसूल करते हैं। तो सिफारिश के ऊपर वज़ीर की TC करके भर्ती होते हैं और फिर उसी वज़ीर के नाम पर अपने अफसर को ब्लैकमेल करते हैं, काम नहीं करते और काम ना करने की तनख्वाह वसूल करते हैं। दूसरा,
کچھ سفارشی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ظاہری بات ہے وہ ہر روز وزیر کے دروازے کے اوپر صبح 7 بجے بیٹھ جاتے ہیں، تو بعض اوقات وزیر بھی سوچتا ہے کہ یار اس سے جان کیسے چھڑاؤں، تو کہیں نہ کہیں اس کو بھرتی کروا دیتے ہیں۔ کچھ سفارشی لوگ ایسے بھی ہیں جو خاکروب کی پوسٹوں پہ جو ہے وہ نوکری کر رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہماری جو کوٹلی شہر کی جو شیخ برادری ہے اس میں بے شمار لوگ جو ہے وہ یہ خاکروبوں کا کام کرتے ہیں، اور بہت ہی غریب اور سفید پوش لوگ ہیں یہ، تو ان کا حق بھی جو ہے وہ مارا جاتا ہے شہر کے اندر۔ خاکروب کی پوسٹ پر بے شمار لوگ جو ہے وہ نوکریاں کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو خاکروب کی پوسٹ پر نوکریاں کرتے ہیں وہ اپنے علاقے میں اپنے محلے میں جو ہے بڑے سر اٹھا کر چلتے ہیں، بڑی شان و شوکت سے چلتے ہیں، اور حالت ان کی یہ ہے کہ جب ان کو کہیں کسی طرف کو راستہ نہیں ملتا تو وہ خاکروب کی پوسٹ پر کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، چونکہ ان کو پتہ ہے کہ ادارے کے اندر وہ ایک دفعہ گھس جائیں تو انہوں نے کون سا کام کرنا ہوتا ہے، انہوں نے وزیر کے نام پر، ممبر اسمبلی کے نام پر افسر کو بلیک میل کرنا ہوتا ہے، گھر بیٹھ کر تنخواہ وصول کرنی ہوتی ہے، تو خاکروب ہی ٹھیک ہے۔ اب جن صاحب نے جو ہے وہ ان لوگوں کا آرڈر کیا ہوتا ہے وہ صاحب ان کے آگے لکھے نا کہ فلاں سرکار خاکروب یا فلاں سرکار کا آرڈر جو ہے وہ کیا جاتا ہے، چونکہ یہ سفارشی ہیں، آگے بریکٹ میں کم از کم یہ سفارشی ضرور لکھیں۔ تو اس حد تک یہ سفارشی ملازمین جو ہے وہ اداروں کے اوپر بوجھ بن چکے ہیں، اس حد تک جو ہے وہ یہ اعلیٰ افسران کو بلیک میل کرتے ہیں، گھر بیٹھ کر نوکریاں کرتے ہیں، تنخواہیں وصول کرتے ہیں۔ اور میں حیران ہوں کہ ایسے ممبران اسمبلی اور ایسے وزراء کو بھی شرم نہیں آتی کہ جب وہ ان کی سفارش کرتے ہیں، جب ناجائز طریقے سے دوسروں کا حق مار کر، غریب بچیوں کا حق مار ان کو بھرتی کرواتے ہیں، تو کم از کم ان کو یہ نصیحت تو کریں کہ بھائی آپ نے کام کرنا ہے، آگے جا کر بلیک میلنگ نہیں کرنی ہے، میرا نام استعمال نہیں کرنا ہے۔ ایسے وزراء اور ممبران اسمبلی کو بھی شرم نہیں آتی کہ وہ ایسے بےہودہ لوگوں کو بھرتی کرتے ہیں، اور یہ لوگ جو ہے وہ اداروں کے اوپر بوجھ بن جاتے ہیں، ریاست کے اوپر بوجھ بن جاتے ہیں، ریاست کے عوام کے اوپر بوجھ بن جاتے ہیں، کام نہیں کرتے، گھر بیٹھ کر تنخواہیں وصول کرتے ہیں، اور افسران کو ایسے طریقوں سے بلیک میل کرتے ہیں کہ وہ بھی بیچارے حیران پریشان ہو جاتے ہیں، فون کر کے ان کے کہتے ہیں کہ ہمارا تبادلہ یہاں سے وہاں کر دے، اور افسر بیچارہ چونکہ وہ وزیر کے ماتحت ہوتا ہے اس کو بات سننی پڑتی ہے، اس کو ان کا تبادلہ کرنا پڑتا ہے۔ اب بے شمار ایسے کونے ہوں گے کوٹلی کے اندر جہاں یہ سفارشی ملازمین چھپے ہوں گے، اور اس کے اوپر بھی میرے خیال سے مجھ سمیت تمام صحافیوں کو کام کرنا چاہیے۔ میں نے پہلے بھی کہا کہ کوئی کمپیوٹر آپریٹر بن کر چھپا ہوا ہے اور اپنی کرسی سنبھالی ہوئی ہے، وہاں آیا 2-3 گھنٹے کام کیا چلا گیا۔ کوئی کسی ٹیلی فون کے اوپر بیٹھا ہوگا، جی میں ٹیلی فون آپریٹر ہوں، جب اس سے پوچھا جائے کہ تمہارا آرڈر کس چیز کا ہے تو آرڈر کسی اور چیز کا ہوگا، آرڈر خاکروب کا ہوگا، کاسد کا ہوگا، مالی کا ہوگا، یا زیادہ سے زیادہ کسی کلرک وغیرہ کا ہوگا۔ تو یہ حالت ہے، یہ جو سفارشی لوگ ہیں یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ کس حد تک جو ہے وہ بوجھ بن چکے ہیں۔ ایم ایس صاحب آپ ایک ذمہ دار آدمی ہیں، ہم نے ہمیشہ آپ کو سپورٹ کیا، تو تھوڑا سا آپ بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ اگر منڈی کوٹلی شہر کا بندہ مالی کی پوسٹ سے ریٹائر ہوا تو وہاں پر کسی لوکل بندے کا حق ہے۔ اب یہ حالت آ گئی ہے کہ شہر کے لوگ جو ایک مالی کی پوسٹ پر بھرتی نہیں ہو سکتے، اس کے اوپر مقامی ایم ایل اے کو جو ہے وہ سنجیدگی سے سوچنا ہوگا۔ اس کے اوپر کوٹلی شہر کے اندر جو لوگ سیاسی میدان کے اندر ہیں، جو لوگ سیاسی کارکنان ہیں، جو سیاست کے اندر ایکٹیو ہیں، ان کو سوچنا ہوگا، اور وہ بلدیہ حدود کے اندر منتخب کونسلرز ان کو اس کے اوپر غور کرنا ہوگا، اور اپنی اپنی وارڈز کے اندر دیکھنا ہوگا کہ کیا ظلم اور ستم جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، کس طرح آپ کے لوگ جو ہے وہ ستم ظریفی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، سرکاری نوکریوں کے دروازے بند ہیں، پانی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہیں، گلیاں ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہیں، لیکن کونسلرز بھی جو وہ خاموش ہیں۔ ایک تو ان بیچاروں کو ابھی تک فنڈز ریلیز نہیں ہو رہے کہ وہ اپنی وارڈز کے اندر کام کریں، لوگوں کو ڈیلیور کریں، لوگوں کو مطمئن کریں، لیکن فنڈز اپنی جگہ، لیکن کم از کم جو منتخب کونسلرز ہیں ان کو شہر کی جنگ لڑنی ہوگی، شہر کے حق کے لیے بولنا ہوگا، کم از کم اپنی وارڈ کے اندر پہرا دیں کہ آپ کی وارڈ کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ اب وہ جو میں مالی کی بات کر رہا تھا تو وہ منڈی سے جو ہے وہ ایک شخص ریٹائر ہوئے ہیں، وہ ڈی ایچ پی ہاسپٹل میں مالی تھے، تو اب وہاں پر ہونا یہ چاہیے تھا کہ منڈی سے ہی کوئی بندہ جو ہے وہاں پر مالی لگ جائے، لیکن وہاں سے منتخب کونسلر جو ہے وہ ان کو ہوش ہی نہیں ہے، کالی اینکیں اور واسکٹ لگا کے جو ہے وہ بندہ بڑا نہیں ہو جاتا، بندہ اپنی سوچ فکر اور گفتگو سے بڑا لگتا ہے، اپنے ویژن سے بڑا ہوتا ہے۔ تو جناب وارڈ نمبر 9 منڈی کے جو منتخب میئر ہیں، کونسلر ہیں، آپ کو بھی تھوڑا سا آنکھیں کھولنی پڑے گی، شہر کی جنگ لڑنی پڑے گی، شہر کے ساتھ بہت ظلم اور ستم ہو رہا ہے، اس کے اوپر آپ کو فوکس کرنا ہوگا۔ جی ناظرین، نئی سٹوری کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔